खबरें हाल से मैं हूं आपका मेजबान राय उमरजाज। आज एक बहुत अहम इशू है पतंगबाजी। 16 साल कबल से पतंगबाजी पर पाबंदी लगा दी गई। पाबंदी लगने के बावजूद 16 साल के दौरान पतंगबाजी को रोका ना जा सका। पतंगबाजी एक बड़ा मशहूर खेल है और इसके ऊपर बड़े लंबे अरसे से लोग जो है इसे बड़े शौक से बड़े सगीर पाको हिंद के दौर से खेलते आए हैं और खसूस ये मर्दों में बड़ा ही पसंदीदा तरीन खेल है। बल्कि पाकिस्तान के अंदर ये इस हद तक फेमस था कि बैरून मुल्क से लोग पाकिस्तान में आते और इस खेल से लुत्फ अंदोज होते थे। लेकिन कुछ जुराइम पेशा अनासर ने इस तरह की केमिकल डोर का इस्तेमाल शुरू कर दिया जिसको कातल डोर कहा जाता है। उस कातल डोर ने बड़ी जानें ले ली। अभी एक वाकया सामने आया गुजरात का, जिसमें गुजरात का नौजवान मुआज अली फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट है गवर्नमेंट जिम्मेदारा कॉलेज में और उसकी जो बहन है वो बीएससी की स्टूडेंट है उसी जिम्मेदारा कॉलेज में। ये 4 बहनों का इकलौता भाई है। इसका वालिद जो है वो पाकिस्तान एयरफोर्स में सीनियर वर्कर हैं और अभी रिसेंट कुछ 2 दिन से वो छुट्टी पे आए थे। ये फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट 17 साल मुआज अली अपनी बहन को कॉलेज छोड़ने के लिए जाता है, जबकि जिस वक्त वो पहुंचता है धक्कड़ प्लाजा के नजदीक जो कि रहमान शहीद रोड पे है, तो अचानक वो जो धाती डोर है जिसको कातल डोर कहा जाता है वो उसके गले पर फिर जाती है। उसकी बहन उसके गले को थाम कर खून को रोकने की कोशिश करती है, लेकिन खून है कि बहता जाता है और उस नौजवान की 17 साल नौजवान की जान ले जाता है। अब इस कातल डोर का आज तक कुछ पता ना चल सका। मुसलसल अफसरान गए, उनके घर गए। डिप्टी कमिश्नर साहब सफदर विरक साहब हैं गुजरात के, वो भी गए। पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज कर लिया और सेम रवायत के मुताबिक उसी तरह से कार्रवाई की गई। अब क्या इससे वो बच्चा वापस आ जाएगा? अंसर जावेद साहब, आप बड़े अरसे से क्राइम की बीट करते हैं, आप जो है इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, तो क्या समझते हैं आप कि क्या इस मामले के बाद अभी जो इतना बड़ा सानिया हो गया, गुजरात जिला पूरा नहीं बल्कि पूरा पाकिस्तान सोग में डूब गया उस बच्चे की हालत को देख के। 4 बहनों का इकलौता भाई, उसकी बहन जिस तरह से वो आप वीडियो क्लिप में ये साइड पे देख सकते हैं, किस तरह से उसकी बहन उसका खून रोकने की कोशिश करती है। तो अंसर जावेद भट्ट साहब, ये क्या इस बारे में आप कहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उमर भाई, मेरे ज़राए बता रहे हैं कि सबसे पहले तो ये है कि आज ये वाक़या हुआ है सदना साहब के बच्चे का मौत का, इसमें बड़ा दुख और रंज हमारी पूरी टीम को है। और इससे पहले भी कई वाक़यात हो चुके हैं, सियालकोट में, गुजरांवाला में। तो मेरे यहाँ से जो हुकूमत वक्त है वो भी इसकी रोकथाम के लिए नाकाम है। और मेरे ज़राए के मुताबिक ये जो डोरें पकड़ी जाती हैं, जो कातल डोरें पकड़ी जाती हैं, ये जब थानों में जाती हैं इसका कोई रिकॉर्ड नहीं होता, ना जलाने का ना इमीडिएट ट्रायल होता है इसका। ये मेरे ख्याल से तो ये साथ वाले जो छापे हैं ये यहाँ पे ये सेल कर देते हैं, ये जो SHO या मॉडर्न हजरात वगैरह हैं। और एक ज़राए के मुताबिक ये भी मालूम हुआ है कि जो थाना लारी अड्डा के पास पॉन शॉप है वहाँ पे सरेआम ये दाती डोर, ये कातल डोर सेल हो रही है। अच्छा, जो थाना लारी अड्डा गुजरात है उसके साथ पॉन शॉप वहाँ पर सरेआम सेल हो रही है। और तो ये क्या धाती डोरें कहाँ से? इसका मतलब ये जो पुलिस डिपार्टमेंट है उधर से ही इनको प्रोवाइड की जाती हैं। हाफिज साहब, इसके बारे में इस्लाम क्या कहता है? असल में हमारा मुआशरा असल में 2 रंगी जिंदगी गुजार रहा है। हमारी शनाख्त बहैसियत मुसलमान है, हम मुसलमान घराने पे पैदा हुए, हम इस्लामी तालीमात पर कारबंद रहते हुए ज़िंदगी गुजारते हैं। हमारा मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। ये पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया।
اس کی بنیاد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ رکھی گئی۔ اس کو اسلام کا قلعہ کہا جاتا ہے، یہ اسلامی سپر پاور ہے۔ اور اسی ملک میں دیکھیے کہ ہم زندگی ظاہری اسلام کے مطابق، اور جب ہم کوئی کام کرتے ہیں تو وہ ہم دوسری اقوام کی نقالی کرتے ہوئے گزارتے ہیں۔ پتنگ بازی کی اسلام میں کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ اسلام میں حرام ہے اور یہ وقت کا ضیاع ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری زندگی کی تعلیمات، جیسے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ۔ اللہ کہتے ہیں مجھے اپنی ذات کی قسم ہے، میں نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو تمہارے لیے بہترین نمونہ بنایا ہے۔ اور یہ جو پتنگ بازی ہے یہ ہندوؤں اور یہود و نصارہ کا کلچر ہے، یہ اسلامی کلچر نہیں ہے۔ سورۃ رعد کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ ہم اس وقت تک اس قوم کی بلائی کا ارادہ نہیں کرتے جب تک وہ خود اپنی بلائی کا ارادہ نہیں کرتی۔ یہ قرآن مجید فرقان حمید روز روشن کی طرح آیا ہے۔ الیوم اکملت لکم دینکم، دین مکمل ہو گیا۔ اب ہمیں دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہونا ہوگا۔ ہمیں بحیثیت مسلمان امہ مسلمان ممالک کی قیادت کرنی ہے، اور یہ باتیں بڑی دور ہیں۔ اور ہمارا حال یہ ہے، ہم غیر ممالک کی نقالی میں لباس ان کا، چہرہ ان کا، اور ہمارے شب و روز بالکل ان کی نقالی میں، ہم اپنی زبان کو آج تک اپنے اداروں میں نافذ نہیں کر سکے۔ آج ہم بہت پیچھے اس لیے زندگی گزار رہے ہیں کہ ہم دو رنگی زندگی گزار رہے ہیں۔ بھائی عمر سے میں درخواست کروں گا کہ یہ بات اپنے اس چینل اور اپنے میڈیا گروپ کے ذریعے لوگوں تک پہنچائی جائے، اداروں تک پہنچائی جائے۔ اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا ہوگا۔ قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ۔ کامیابی کا یہ نسخہ ہے کہ اتباع کرنی ہے جناب محمد الرسول اللہ کی۔ انڈیا کی اتباع نہیں کرنی، یورپ کی اتباع نہیں کرنی، امریکہ کی اتباع نہیں کرنی۔ اگر بالفرض محال ہم پتنگ کو ایز ثقافت میں لے لیں، کلچر کے لے لیں، یہ سراسر ظلم ہے کہ جس طرح آج ایک موت واقعہ ہوئی، جوان بچہ اپنے اس کا کیا قصور تھا، اور یہ سارا سال سلسلہ چلا رہتا ہے۔ ایک چھت سے ڈور آتی ہے اور سڑک پر چلتے راہی کی وہ جان لے لیتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی پرسان حال نہیں۔ میں اسلاف میڈیا گروپ کی طرف سے اور اس پروگرام کی وساطت سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ فی الفور ہم اپنی طرز پر آ جائیں، نہیں تو اس پر ایکشن لیا جانا چاہیے۔ اس بچے کی موت، معاذ علی کی موت، گجرات پولیس اور ایڈمنسٹریشن اور تمام اعلیٰ افسران کی کارکردگی پر سوال نشان ہے۔ کسی بھی پولیٹیکل پرسنالٹی یا کسی بھی شخص کو کبھی بھی یہ نہیں چاہیے کہ اگر کوئی لڑکا، کوئی بچہ پتنگ بازی کرتے ہوئے گرفتار ہوتا ہے تو اس کی سفارشیں شروع کر دی جاتی ہیں، یا کسی بھی صورت میں اسے چھڑوانے کے لیے بھاگ کر شروع کر دی جاتی ہے۔ اس کے لیے قانون اتنا سخت ہونا چاہیے کہ دوسرے دن ضمانت نہیں بلکہ کم از کم 6 ماہ تک اس بچے کی ضمانت ہی نہ ہو، اور وہ بچہ 6 ماہ تک جیل کے سلاخوں کے پیچھے رہے، اس کو پتا چلے کہ یہ پتنگ بازی نہیں کرنی۔ کوئی بچہ بڑا اینی ون جو پکڑا جاتا ہے وہ کسی بھی لیول کا ہو، کسی بھی طرح سے وہ طاقتور ہو، کسی بھی صورت میں اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے اور اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرنی چاہیے۔ نہیں تو جو شخص سفارشیں کرتے ہیں کل کو انہی کا بچہ، انہی کا بھائی، انہی کا والد، کوئی بھی ایسا ہو سکتا ہے جو اس قاتل ڈور کا شکار ہو۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔